अस्सलाम वालेकुम। डोनाल्ड ट्रंप की यमन को धमकियां देने और ईरान को धमकियां देने के बाद उन्होंने जो अपनी फोर्स रवाना की है, अपने बहरी बेड़े रवाना किए हैं, वारशिप्स रवाना किए हैं और 7 एयरक्राफ्ट रवाना कर दिए हैं। ये बेसिकली ट्रंप ने कहा था कि एक भी हमला अगर हुआ अब यमन की जानिब से तो हम उसके बाद हमला कर देंगे। और ईरान पर हमले का काम इस वक्त सिनेरियो ये है कि फ़ौज रवाना करने के बाद चूँकि इम्कान ये है कि ईरान पर भी अमेरिका हमला कर दे, ईरान की मुकम्मल तौर पर तमाम फोर्सेस इस वक्त बिल्कुल पॉइंट 3 पर आकर इस वक्त हाई अलर्ट हो चुकी हैं। एयरफोर्स, नेवी, ग्राउंड फोर्सेस, न्यूक्लियर फैकल्टी से लेकर तमाम अहम जगहों पर डिफेंस सिस्टम तैनात कर दिए गए हैं और मिसाइलों को लॉन्चर्स में इस वक्त तैनात कर दिया गया। और ये वो सूरत हाल है कि ईरान किसी भी वक्त जवाब दे सकता है, यानी किसी भी वक्त ईरान को बड़ा हमला करना पड़ सकता है। असल में ईरान के बारे में आपको पता है कि ट्रंप ने वो काम किया है जो शायद आज से पहले कोई नहीं कर सकता। उसने ओपनली कहा है कि ईरान ये पागल बनाना हमें बंद करे। हम पागल नहीं हैं, हमें पता है इंटेलिजेंस, मालूमात, हथियार, तमाम चीज़ें यमन को दे रहा है। और असल में जो अमेरिका पर हमला हो रहा है वो यमन नहीं कर रहा, हौसी नहीं कर रहा है, वो ईरान हमला कर रहा है। और इस सूरत हाल में अब हमला हुआ है हम पर तो जवाब ईरान को देंगे, यानी अमेरिका ईरान को जवाब देगा और बड़ा ख़तरनाक जवाब देगा। अहम बात यह है कि रूस की जानिब से अमेरिका से मुसलसल राब्ता कायम है और वो मीडिएशन को रोल प्ले कर रहे हैं और इस वक्त चीज़ों को कूल डाउन करने की कोशिश कर रहे हैं, यमन के हौसियों की जानिब से भी और उनकी जानिब से भी। लेकिन सिनेरियो ये है कि ईरान के दरमियान हो या कुछ हो, देखिए ट्रंप भी सुनने को तैयार नहीं है, यमन के हौसी तो बिल्कुल सुनने के लिए तैयार नहीं है, ईरान भी इस वक्त कोई बात करने को तैयार नहीं है। अगर हम इस सारे सिनेरियो का जायज़ा लें तो एक बात आप अच्छी तरह समझ लें कि ये जो लड़ाई हुई है, इस लड़ाई के अंदर इस वक्त अमेरिका ने पहल की। देखिए खबर क्या होनी चाहिए थी, इस वक्त खबर ये होनी चाहिए थी कि रूस ने दावा ये किया है कि 68,000 लोग क्रुस रीजन, जो कि रूस का है, जिसमें पिछले साल 2024 अगस्त के अंदर यूक्रेन की फौजें आ गई थी और ट्रैप किया गया था रूस की जानिब से, अब उनको इनसर्कल कर लिया गया और इसको मुकम्मल तौर पर मारने की तैयारी है। और इस सिनेरियो यहाँ पर यह बना है कि रूस ने कहा है कि 68,000 फौजी मारे गए हैं, जबकि बरतानिया की मीडिया ने कहा है कि 70,000 से ज़ायद फौजी मारे जा चुके हैं। और एक रात में नहीं, ये पीछे चंद महीनों में। और ये इतनी बड़ी खबर है कि पूरी दुनिया इससे हिल जाती है। और उससे भी बड़ी खबर यह है कि रूस ने यहाँ पर यह कहा है कि हमने इसमें इनसर्कल जिनको किया वो नेटो के भी फौजी हैं, हमने उनको जिंदा पकड़ना है ताकि हम दुनिया को दिखा सकें कि देखो यूरोप इस जंग में कूदा है। तो आपको पता है सारे सिनेरियो के अंदर नेटो की फौज में गालिबन अमेरिका भी हो सकता है और दीगर ममालिक भी। सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि खबर यह होनी चाहिए थी कि अचानक अमेरिका ने हमला कर दिया यमन पर। देखिए यमन में अभी तक दोबारा जो लड़ाई हुई है, एक भी अमेरिकी का एक शिप अभी तक अगवा नहीं किया, ना हमला किया, ना उसका रास्ता रोका। उन्होंने सिर्फ इसराइल के शिप की बात की। तो अमेरिका का हमला करना क्या बनता है? जहां साफ सी बात यह है कि ट्रंप ने जो ये सारा सिनेरियो क्रिएट किया, देखें ट्रंप ने इंटरव्यू में ये कहा है कि इस्लाम हमसे नफरत करता है और हम बड़ा ही भी केयरफुल होकर उनको यहाँ से निकाल दें। ये मुसलमानों की बात कर रहा है। फिर अचानक डोनाल्ड ट्रंप ने मुसलमानों से सबसे ज़्यादा वोट लिया और उसने कहा था मैं गजा जंग भी बंद करूँगा, उसने कहा था लुबनान जंग बंद करूँगा, कोई नहीं जंग नहीं छेड़ूंगा। उसने कहा था मुझे मुसलमानों ने जो वोट दिए हैं और इस सूरत हाल में उन वोटों की लाज रखूँगा। सवाल ये है कि अचानक से यमन पर हमला, फिर वो यमन से पलट कर ईरान पर आ जाना और फौज रवाना करके उनको टास्क देना कि अगर हमला यमन करे तो जवाब आपने ईरान को देना है। यानी आप इस सूरत हाल में ये कहें इसराइल के पास F-35 से लेकर जितना असला है या सारा गजा के अंदर जो असला आया है, बंकर बम से लेकर तमाम चीज़ें, वो कहाँ से आई हैं? वो अमेरिका से आया। तो अमेरिका फिर ये कहे कि वो इसराइल को कुछ भी नहीं है, वो अमेरिका कर रहा है, बिल्कुल बात तो ठीक है, वहाँ तो बिल्कुल ठीक बात समझ आती है। तो सवाल ये है तो फिर अमेरिका पर लड़ाई कर दी जाए, यानी यमन से लड़ाई है तो आप यमन से जाकर मुकाबला करें ना। असल मसला क्या हुआ है? असल मसला ये हुआ है जो कल हमला हुआ है वो अमेरिका के वहमो गुमान में भी नहीं था। लेकिन इस हमले के तहत अमेरिका की एयरफोर्स और नेवी ने ट्रंप को ब्रीफिंग दी ऑलरेडी कि ये हमला फिजिबल नहीं है, अगर हम हमला करेंगे तो हम पर जवाब आएगा। और ऑलरेडी 2 दफ़ा हम अपने एयरक्राफ्ट कैरियर तबाह करवा चुके हैं, वारशिप्स तबाह हैं, हमारे बहुत सारे शिप्स तबाह हो गए हैं, ऑयल टैंक्स तबाह हैं, तो बहुत कुछ हमने बर्बाद कर दिया है। तो ये जंग किसी मसले का हल नहीं है। उसके बावजूद अगर डोनाल्ड ट्रंप ये करे कि नहीं हमने हमला करना है, तो फिर आप सिनेरियो समझ लें कि हालात क्या और वो कौन सा एजेंडा इस वक्त नाफिज करना चाह रहा है ट्रंप। देखें
اس وقت چاروں طرف سے پھنسا ہوا ہے ٹرمپ، چاہے وہ اکنامک پوائنٹ آف ویو سے اس نے جو جنگ چھیڑ دیا پورے ورلڈ کے ساتھ، اور اس وقت جو یمن کے ساتھ اس نے جنگ چھیڑ دی ہے، یمن نے تو پیچھے نہیں ہٹنا، ایک بات تو طے ہو گئی ہے، لیکن یہاں ایک سینیریو بنتا ہے، اگر یمن اب دوبارہ حملہ کرے تو بدلے میں امریکہ نے اگر حملہ کر دیا ایران پر، تو آپ بتائیں کہ ساری صورتحال میں تو پھر ایران تو نہیں چھوڑے گا۔ دیکھیں دو سینیریو ہیں، یہ سمجھیں ایران کے پاس ایسے میزائل ہیں، اگر امریکہ کا کوئی 1000 کلومیٹر دور ایئر کرافٹ کیریئر کھڑا ہوا ہے، ایران ہٹ کرے گا تو وہ تباہ ہو جائے گا، اس میں پھر یہ نہیں ہوگا کہ امریکہ کوئی بھی ایئر ڈیفنس سسٹم اس کو روک پائے اور اس کو ٹیکل کر لے، وہ ماریں گے تو یہ مر جائے گی۔ سوال یہ ہے اگر یمن کے اتنے ایکوریٹلی بقول ڈونلڈ ٹرمپ کے اگر ہمارے ایئر کرافٹ کیریئر سے لے کر تمام کو جو انٹیلیجنس معلومات ہے وہ ایران دے رہا ہے، تو اب آج بتا دیں کہ اگر آج آپ نے اپنا ایئر کرافٹ کیریئر موو کر لیا تھا اور پھر بھی وہاں پر ڈائریکٹ حملہ ہوا ہے، تو بتائیں ساری صورتحال کے اندر پھر ایران کے پاس کیا کچھ ہوگا اور ان کے پاس ٹیکنالوجی کا لیول کیا ہے۔ اگر یہی سینیریو دیکھنا ہے تو پچھلی دفعہ جو ایران نے حملہ کیا تھا، اسرائیل کے طوطے اڑ گئے تھے۔ اچھا ایسا حملہ اور جو دفاع ایران نے کیا تھا، آپ اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں کس لیول پر جا کے انہوں نے F-35 کا مقابلہ کیا۔ کون سا ملک ہے جو مقابلہ کر سکتا ہے؟ روس کے اوپر چلے جائیں تو روس کی سینیریو بعد میں دیکھا جائے گا، لیکن F-35 اگر ایران پر حملہ کرتا ہے تو ایران کی تو اینٹ سے اینٹ بچ جاتی ہے۔ یہی F-35 ماضی میں جب حملہ کرتے تھے تو ایران کا پورا نیوکلیر پروگرام 10 سال پیچھے چلا جاتا تھا، اتنی تباہی ہوتی تھی۔ اب یہاں جب حملہ ہوگا تو روس بچانے کے لیے آئے گا، اور روس جو بچانے کے لیے آئے گا تو آپ بتائیے کیا امریکہ ساری صورتحال کو برداشت کرے گا؟ یہ اصل سوال ہے۔ اسی لیے تو آپ دیکھیں نا، روس کے فارن منسٹر نے جو امریکہ کے فارن منسٹر کو سیکریٹری اسٹیٹ کو کال کی، روبیو کو، اور کہا کہ پیوٹن کا پیغام ہے کہ امیڈیٹلی آپریشن بند کریں۔ آپ یہ سوچیں کہ جب انہوں نے یہ بات کی اس کے چند گھنٹوں کے بعد یمن نے حملہ کر دیا اور سیکنڈ حملہ بھی کر دیا، اور اس کے بعد امریکہ نے حملہ کیا، وہ دوبارہ حملے کی تیاریاں کر رہا ہے۔ اب جو اطلاعات آ رہی ہیں اس وقت امریکہ پر دوبارہ حملے کی تیاری ہو رہی ہے، اور اس دفعہ شاید خطرناک میزائل ہو اس سے۔ اگر امریکہ یہ سمجھتا ہے، دیکھیں ٹرمپ بار بار ایک چیز پر غلطی کر رہا ہے، اور جب بھی ٹیریفائڈ کرے گا یا حملہ کرے گا ساتھ یہ مینشن کر دے گا کہ ہم پر دوبارہ حملہ ہوا۔ آج اس نے کہا کہ اگر فردر اٹیک ہوا تو ہم ایران کو نہیں چھوڑیں گے۔ تو آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ آپ کسی ملک کے اندر حملہ کریں۔ دیکھیں کل جب انہوں نے حملہ کیا امریکہ نے تو کیا تباہی، وہی ساری دنیا نے دیکھا، چھوٹے چھوٹے بچے مارے گئے۔ اب آپ بتائیں کہ ساری صورتحال کے اندر یہ ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے؟ امریکہ کے پاس کوئی انٹیلیجنس معلومات نہیں ہے۔ آپ بتائیں 1.5-2 مہینے کے اندر امریکہ نے کون سی ایسی انٹیلیجنس معلومات اکٹھی کر لی ہے یمن کے خلاف، وہ جو پچھلے 550 دنوں میں ان کے پاس نہیں تھی؟ اگر ہوتی تو کیا وہ یمن کو پہلے تباہ نہ کر دیتے؟ نہ اس کے پاس انٹیلیجنس معلومات ہے۔ آپ یہاں یہ اندازہ لگائیں، آپ کی سکرین پر آ رہا ہے اس کے بارے میں سارے میڈیا پر اس وقت یہ بات ہو رہی تھی کہ اس کو مار دیا ہے امریکہ نے کل حملے میں۔ آج وہ لاکھوں کے حساب سے بندے اکٹھے کر کے آ گیا، اور آنے کے بعد وہ تقریر کر رہا ہے وہاں پر اور امریکہ کو دھمکیاں دے رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو انٹیلیجنس معلومات ان کے پاس پہنچی تھی کہ یہاں پر یہ بندہ موجود تھا وہ غلط تھی۔ اس کا سب سے بڑا مرلہ آپ سمجھیے ہوا یہ تھا کہ امریکہ نے 4.5 سال یمن کے بارے میں کہا کہ بھائی ہم نے ان کو اپنی لسٹ میں نہیں رکھنا، ہم آپ پر پیسہ ضائع نہیں کریں گے، ہم نے ان کو کسی صورت بھی انٹیلیجنس معلومات اکٹھی نہیں کرنی، نہ پیسہ ضائع کرنا ہے۔ ان کو کیا پتہ ہے یہ بلا بن جائے گی۔ آپ یہ سینیریو بنا رہے ہیں مثال کے طور پر، وہ یہاں پر ایران آ رہا ہے، ایران کے ایکسپرٹس ہیں، اور وہ یہاں پر کریں تو امریکہ کا تھا اینٹی بیلسٹک میزائل سسٹم اسرائیل میں جو تعینات ہے، اس کو آپریٹ کرنے کے لیے 100 ایکسپرٹس کہاں سے آئے؟ امریکہ سے آئے۔ آپ اسرائیل کو تو نہیں دے رہے کہ آپ آپریٹ کریں۔ خاص طور پر لبنان نے حملہ کرنا شروع کیا تھا، وہ جنگ چھڑ گئی تھی ان کے کنٹرول سے باہر۔ تو پھر کیا ہوا تھا؟ اس بلا نے جب یہ لڑائی کی تھی تو اگر لیٹ سے ایران اگر وہاں پہ جا کے آپریٹ کر رہا ہے تو آپ کو کیا تکلیف ہے؟ یا تو آپ یہ کام نہ کرتے ہو۔ اور یہ بات امریکہ کی، اب یہ بات کہتے ہیں جی اسلام ہم سے نفرت کرتا ہے، بھائی تم نے مسلمان ممالک کا جو حشر کیا ہے، اس کے بعد آج آپ کہتے ہیں جی لیگل امیگرینٹس نہ آئیں، فلانا بالکل ٹھیک ہے۔ تو آج آپ نے شام، لیبیا، عراق، افغانستان، تیونس، ہر جگہ جو CIA نے حرکتیں کی ہیں، اس کے بعد جو لوگ اپنے ملکوں میں رہنے کے قابل نہیں سمجھتے جنہوں کو، تو آپ کے ملکوں میں تو آئیں گے نا۔